बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या आपकी रोज़मर्रा की आदतें आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा रही हैं? आज हम डिस्कस करते हैं कि 5 वो रोज़मर्रा की आदतें जो खामोशी से आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा रही है। आप हैरान हो सकते हैं कि हम आज 5 उन आम आदतों के बारे में बात करेंगे जिन्हें ज़्यादातर लोग बेज़रर समझकर तवज्जो नहीं देते, लेकिन दर हकीकत वो आपको नुकसान पहुंचा रही होती हैं। यकीन करें, आप इन सेहतमंद मशवरों को छोड़ना नहीं चाहेंगे जो आपको हर वक्त हर रोज़ अपनी ज़िंदगी गुजारने में मदद देंगे। अगर आप यहाँ नए हैं तो जान लें कि हम सेहत को आसान, काबिल अमल और दिलचस्प बनाते हैं। आज हम इन आदतों के बारे में बात करेंगे जो शायद आपको मालूम ना हो, लेकिन वो खामोशी से आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाती हैं। जैसे कि जंक फूड का इस्तेमाल करना, वर्जिश से गुरेज करना। वो छोटी छोटी बातें हैं जो हम रोज़ाना करते हैं लेकिन उन पर ध्यान नहीं देते। आइए पहली आदत को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले नंबर पे है नाश्ता छोड़ देना, ये सोच कर कि ये कैलोरीज बचाएगा। अगर आपने कभी सोचा है कि नाश्ता छोड़ना कैलोरीज बचाने का आसान तरीका है तो अपना हाथ उठाएं। मैंने ये भी किया है, लेकिन हकीकत ये है कि नाश्ता छोड़ने से आप दिन में आगे जाकर नाकाम हो सकते हैं। जब आप सुबह कुछ नहीं खाते तो आप ब्लड शुगर गिर जाता है और तवानाई कम हो जाती है, और दोपहर के खाने तक आपको हर चीज़ खाने के लिए तैयार हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? जब आप दिन के आगाज़ में अपने जिस्म को ईंधन नहीं देते तो ये भूख के मूड में चला जाता है, मीन स्टारवेशन मूड्स में चला जाता है। आपका मेटाबॉलिज्म बहुत स्लो हो जाता है और आप हाई कैलोरीज वाली शुगर वाली ग़िज़ाएँ खाने पर मजबूर हो जाते हैं और आपको क्रेविंग पैदा होती है। अब इसका सलूशन क्या है? मैं ये नहीं कह रही कि आप नाश्ता बहुत बड़ा या हर रोज़ ज़्यादा करना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। एक सादा सी स्मूदी जो कि पालक की हो सकती है, फ्रीज़ किए हुए बेरीज़ की हो सकती है, बादाम का दूध हो सकता है, प्रोटीन पाउडर शामिल हो, इस तरह की स्मूदी हो सकती है। ये आपको इंतहाई फ़ायदेमंद देगी। लेकिन खाली पेट रहना, ये सोचना कि मैं कैलोरीज़ को कट डाउन कर रहा हूँ या कर रही हूँ, ये आपके लिए बहुत ख़तरनाक हो सकता है। आप नाश्ता पराठे वगैरह हैवी ना लें, लेकिन कुछ ना कुछ स्मूदी, एक बॉइल्ड एग विद ग्रीन टी, ये आप इस्तेमाल करके अपने जिस्म को एनर्जी दें ताकि वो सारा दिन काम करने के लिए तैयार हो जाए। लेकिन अगर आप खाली पेट रहेंगे और दोपहर को लंच करेंगे, तब तक आपका शुगर लेवल डाउन हो चुका होगा और आपका पेट भूखों की तरह हर चीज़ खाने के लिए तैयार हो जाएगा, और तब हेल्दी और अनहेल्दी दोनों खाएगा, जिससे फ़ायदे की बजाय उल्टा नुकसान हो जाएगा। इसलिए आप अपने खाने में हेल्दी चीज़ों को शामिल करें, नेचुरल चीज़ों को शामिल करें, नाश्ते का आगाज़ करें, लेकिन नाश्ता तले हुए पराठे, तले हुए आप लोगों के हलवा जात, ये वाला नहीं होना चाहिए, बल्कि सादा और आसान दे होना चाहिए। आप कोई स्मूदी वगैरह बना सकते हैं, आप मिल्क शेक ले सकते हैं नेचुरल, जिसमें शुगर की बहुत कम मिकदार हो। दूसरे नंबर पे जो डिस्कस करते हैं वो बहुत ज़्यादा देर तक बैठे रहना है। ये आदत हमारे लिए बहुत एक ज़ाती हैसियत रखती है, क्योंकि आप के में से बहुत से लोगों का काम सारा दिन टेबल पे काम होगा, कंप्यूटर के पर काम होगा, इस तरह का काम कि आप ज़्यादा वर्जिश नहीं करते। तो आप एक ही पोज़ में जब सारा दिन एक ही जगह बैठे रहते हैं तो आपका ब्लड सर्कुलेशन बहुत स्लो हो जाता है। बैठे रहने की बीमारी पैदा हो जाती है। ये एक हकीकत है। हमारा जब हमारे जिस्म के जो स्टाइल है, आपका जो बैठने का स्टाइल है, उससे हमारे पूरे जिस्म में ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो पाती, जिसकी वजह से हमारे टांगों में, हमारे जोड़ों में ब्लड की सर्कुलेशन कम होती है और मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां जन्म लेती है। जब हम घुटनों पर बैठते रहते हैं तो हमारे पट्टे सिकुड़ते हैं, खून की सर्कुलेशन कम होने की वजह से हर पार्ट डिस्टर्ब होता है। इसका हल ये है, 15 से 20 मिनट या फिर 30 से 60 मिनट बाद एक अलार्म सेट करें और 4-5 मिनट का वॉक का गैप लें और अपनी आँखों को भी सुकून दें, अपने जिस्म के अज़ा को हरकत करवाएं। जैसे अल्लाह ताला ने दिन में 5 मरतबा नमाज़ पढ़ने को कहा है, तो वो बेसिकली हमारे वक्फ़ा करने को कहा है, एक्सरसाइज करने को कहा है। हर जगह अपनी एक शेड्यूल बनाएं, 1 घंटे के बाद, आधे घंटे के बाद आप थोड़ा सा अपने जिस्म को हरकत दें, अगर आपका इस किस्म का काम है कि सारा दिन आपने बैठे रहना है। ज़्यादा बैठे रहना बहुत सी बीमारियों को जन्म देता है। अब कुछ लोगों की आदत है, जो तीसरे नंबर पर डिस्कस करते हैं, वो है सिर्फ प्यास लगने पर पानी पीती हैं।
بہت سے لوگ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ ایکسٹرا پانی نہیں پینا چاہیے، جب جسم مانگے تب پینا چاہیے، پیاس لگنے پر پانی پینا چاہیے، لیکن یہ فلسفہ غلط ہے، کیونکہ جسم کو کام کرنے کے لیے پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پانی میں ہمارے خون میں آلریڈی پانی کا ایک لیول سیٹ کیا ہوتا ہے، اور ہمیں پتہ نہیں چلتا، اور آہستہ آہستہ ہمارا جسم ڈی ہائیڈریشن کی طرف چلا جاتا ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے آپ کو 8 سے 10 گلاس پانی پینے کی ایک روٹین بنانی ہے، آپ کو پیاس لگے یا نہ لگے۔ اس کا بہترین حل ہے کہ اپنے ساتھ ایک پانی کی بوتل رکھیں، جس میں آپ کو ایک ٹارگٹ ہو کہ میں نے یہ دوپہر تک خالی کرنی ہے، اور دوپہر سے لے کر شام تک، اور شام سے لے کر اگلے صبح تک کا، تو وہ پانی آپ کا ٹارگٹ ہونا چاہیے کہ وہ ان 3 پیروں میں آپ نے ختم کرنا چاہیے وہ۔ اس سے ہمارے جسم میں انرجی لیول قائم رہتا ہے، کیونکہ جسم میں پانی اور جو استعمال ہو رہا ہوتا ہے تازہ فریش ہو رہا ہوتا ہے، جو ہم نے کھایا پیا ہوتا ہے وہ یورین کے ذریعے ایک روٹین یا سیٹ اپ کے ذریعے سرکولیشن کے ذریعے نکلتا رہتا ہے۔ اگر آپ اپنے پانی میں لیمن، کھیرا وغیرہ اس طرح کے ڈیٹاکس آئٹمز بھی شامل کر لیتے ہیں تو اس سے ملٹی وٹامنس اور منرلز بھی ملتے رہیں گے۔ ہیلتھی سنیکس کا استعمال۔ اگلی جو عادت ہم ڈسکس کرتے ہیں وہ ہے ہیلتھی سنیکس کا زیادہ استعمال کرنا۔ یہ عادت آپ کو حیران کر دے گی کہ یہ کیسی عادت ہے۔ آپ یہ سوچ کر زیادہ سے زیادہ سنیکس ہیلدی لیتے ہیں کہ یہ بہت ہیلدی ہیں، حالانکہ اس میں بہت زیادہ پریزرویٹیوز ڈالے جاتے ہیں، شوگر کے زیادہ ڈالی جاتی ہے، جو کہ آپ کی شوگر کی بیماری کا باعث بن سکتا ہے۔ جیسے آپ ریڈی میڈ گرینولا بارس لیتے ہیں، پروٹین کوکیز لیتے ہیں، اور کسی قسم کے اور سنیکس لیتے ہیں جن کے اوپر ہیلدی سنیکس لکھا ہوتا ہے کہ یہ بالکل آپ کی صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس میں فیٹ کی بھرپور مقدار ہوتی ہے اور کیلوریز ہائی ہوتی ہیں۔ اگر آپ ایک مثال کے طور پر ایک ہیلتھی گرینولا بار لیتے ہیں، اس میں چینی ہو سکتی ہے جتنی اس میں کینڈی میں ہوتی ہے، وہ ذائقہ دار ضرور ہوتی ہے لیکن اس میں میٹھا بھی ہوتا ہے۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ تازہ پھل، کچے میوہ جات، گری کا استعمال اور دہی وغیرہ کا استعمال کریں، شہد کا استعمال کریں، اور پروسیسڈ فوڈز چاہے ہیلدی سنیک ہو یا ان ہیلدی سنیکس ہو، کیونکہ کسی بھی سنیکس پر ان ہیلدی تو لکھا نہیں ہوتا، ہیلدی پر لکھا جاتا ہے، لیکن وہیں لکھا جاتا ہے اس میں یہ فیٹ اتنا ہے، شوگر اتنا ہے، پروسیسڈ ہوتا ہے، اس کے علاوہ پریزرویٹیوز ہوتے ہیں جو کہ زیادہ عرصہ تک خراب نہیں ہوتے تھے، اس وجہ سے ہمارے جسم میں بلڈ شوگر لیول بڑھ جاتا ہے۔ تو ہیلتھی سنیکس جن کے اوپر لکھا ہوتا ہے ان کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہمارے لیے صحت کا نقصان کر سکتے ہیں۔ اس لیے آپ سے ہیلتھی سنیکس کے طور پر ہیلدی نیچرل چیزیں استعمال کریں، جیسے میں نے بتایا کہ آپ فروٹس لے سکتے ہیں، آپ کچی ویجیٹیبلس لے سکتے ہیں، ڈرائی فروٹس لے سکتے ہیں، دودھ وغیرہ لے سکتے ہیں۔ اگلی جو عادت میں ڈسکس کروں گی وہ دن کے دوران زہری وقفہ نہ لینا۔ جو ہی ہم جاگ جاتے ہیں، اپنے کام پہ لگ جاتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں جب رات کو بستر پر سونا ہے تبھی ریسٹ کرنا ہے، حالانکہ کام کے دوران آپ کو چاہیے کہ گاہے بگاہے اگر آپ بیٹھے رہتے ہیں تو واک کریں۔ اس کے علاوہ آپ اپنے کام میں آنکھوں اور دماغ کو ریسٹ دیں۔ جب آپ کے کام کا دباؤ زیادہ ہوتا ہے، سٹریس زیادہ ہوتی ہے، تو آپ کو انگزائٹی ہوتی ہے اور یہ برین ہیمریج اور برین آؤٹ کا باعث بن سکتا ہے، بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے۔ اس لیے ذہنی وقفے کو اپنی عادت کا معمول بنائیں اور 5 منٹ گہرے سانس لیں، میڈیٹیشن کریں، ایکسرسائز کریں، آنکھیں بند کر کے اپنا موڈ صحیح کریں۔ اگر آپ یہ چیزیں جنرل لگ رہی ہیں یا آپ سمجھتے ہیں ان میں سے جو چیز آپ کی عادت نہیں ہے تو اس کو آج ہی سے اپنائیں۔ امید کرتے ہیں آج آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا، جس میں سب سے پہلے نمبر پہ ہے ناشتہ چھوڑنا نہیں بلکہ ناشتے کو نیچرل، ہیلدی اور تھوڑا کرنا ہے۔ یہاں تک کہ ہیلتھی سنیکس بھی نہیں لینے، کیونکہ ہیلدی سنیکس مینز پریزرویٹیوز۔ دوسری یہ ہے کہ آپ نے زیادہ دیر بیٹھے نہیں رہنا، زیادہ دیر بیٹھے رہنے سے آپ کا بلڈ سرکولیشن ڈسٹرب ہو جائے گا۔ دن میں کام کے دوران میں ذہنی وقفہ لینا ہے، آنکھوں کو ریسٹ دینا ہے، پاور نیپ لینا ہے۔ کمنٹس میں بتائیں آپ کون سی عادت آج ہی سے چینج کرنے والے ہیں اور کون سی عادت آپ نے پہلے سے ہی ختم کر دی ہے۔ امید کرتے ہیں انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ چینل کو لائک کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔